अस्सलाम वालेकुम। मैं पाक हर्बैक्स दवाखाना से सैयद अब्दुल अजीज़ बुखारी एक बेहतरीन नुस्खे के साथ हाज़िर हुआ हूँ। ऐसा यूनिक नुस्खा जो आप तक कभी पहुँचा नहीं होगा, किसी हकीम ने नहीं बताया होगा, किसी डॉक्टर ने नहीं बताया होगा। एक यूनिक नुस्खा, एक बेहतरीन नुस्खा। आपकी जो ये ताकत की मेडिसिन है, आर्टिफिशियल ताकत की मेडिसिन, ये हमेशा के लिए छूट जाएंगी। आपको इनसे ज़्यादा ताकतवर कुदरती विटामिन्स, कुदरती मिनरल्स और ओमेगा फैटी एसिड से भरपूर आपको एक बेहतरीन नुस्खा बताने वाला हूँ। आपको पता है, डिप्रेशन, असाबी तनाव, एंजाइटी, टेंशन, मेडिसिन का बकसरत इस्तेमाल, उलझन, लोगों के साथ झगड़ा, ख़ानदान के साथ तनाव, ये सारी चीज़ें आपको कमज़ोर करती हैं, आपके आसाब को कमज़ोर करती हैं, आपके उज़लात को कमज़ोर करती हैं, आपके दिमाग को कमज़ोर करती हैं, आपके दिल को कमज़ोर करती हैं। आप समझ ही नहीं सकते, आपके जिस्म में जो सेल का तोड़ फोड़ का निज़ाम होता है, नए सेल बन रहे होते हैं, पुराने सेल टूट रहे होते हैं, ये उस निज़ाम को मुतासिर करती है। और वही निज़ाम होता है जिसको हम इम्यूनिटी कहते हैं, जिसको हम कुव्वत मुदाफ़त कहते हैं। तो आपकी कुव्वत मुदाफ़त बढ़ाने के लिए मार्केट में सैकड़ों अद्वियात मौजूद हैं। फ़लाँ विटामिन्स ले लें, फ़लाँ मैग्नीशियम ले लें, फ़लाँ चीज़ ले लें, फ़लाँ चीज़ ले लें। अच्छा, इसमें भी बड़ी हैरान कुन बात है कि एक मशहूर मल्टीनेशनल कंपनी की दवा आपको मिलती है 300 रुपये में, और एक आम सी कंपनी की दवा उससे भी कम दर्जे की आपको मिल रही है 1600 की, 2000 की, 2500 रुपये की। तो ये एक लूटने का नया तरीका है। मैं आपको एक ऐसा यूनिक नुस्खा बताने वाला हूँ जिसमें कोई आर्टिफिशियल मेडिसिन नहीं है, कोई आर्टिफिशियल विटामिन्स नहीं है, कोई आर्टिफिशियल मिनरल्स नहीं है। आपको कुदरती विटामिन्स की एक लंबी रेंज दे रहा हूँ, एक लंबी लिस्ट, जिसमें आपको मैं अभी बताऊंगा कि उसमें कौन कौन सी चीज़ें शामिल होती हैं जो मैं आपको नुस्खा बताने वाला हूँ। ये ताकत का ख़जाना है, आपके आसाब को मजबूत करता है, आपके उज़लात को मजबूत करता है, आपकी याददाश्त को तेज़ करता है, आपके दिमाग को कुव्वत फराहम करता है, आपकी इम्यूनिटी को मजबूत करता है, आपकी विल पावर को बढ़ाता है। इतना आला नुस्खा, इतना बेहतरीन नुस्खा कि आप ताकत की सारी दवाइयाँ खाना छोड़ देंगे। नुस्खा थोड़ा सा टेक्निकल है, हर बंदा इसको बना नहीं सकता। हमारे पास ये बना बनाया मिल सकता है आपको। अगर आप खुद बनाना चाहें, आप मुआलिज हैं, आप हकीम हैं, आप डॉक्टर हैं, आप इस नुस्खे को बनाना चाहते हैं, तो मेरा मशवरा है कि आप इसको ज़रूर बनाएं। आप अपने मरीजों पर इसको ज़रूर अप्लाई करें। साइड इफ़ेक्ट ज़ीरो, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है इसका पूरी बॉडी पे। मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बहुत आला, बहुत बेहतरीन, बहुत मुअस्सिर दवा है, आप पे फ़ौरन असर करती है। और वो चीज़ें इसमें शामिल हैं जिनको नेचुरल कहते हैं, यानी कुदरती, जिसको कुदरत ने पैदा किया हो। तो कुदरत की पैदा की हुई चीज़ में तो नक्स हो ही नहीं सकता, ये आप अच्छी तरह समझते हैं। तो बढ़ते हैं नुस्खे की तरफ। तो मैं आपको बता रहा था, इस नुस्खे में जो आपको मिलने वाला है वो है क्या। आपको इस नुस्खे के इस्तेमाल से जो फैज़ पहुंचने वाला है वो तो फिर आपको खुद ही पता चल जाएगा नुस्खा इस्तेमाल करने के बाद। बहुत सारी ताकत की दवाइयाँ जो आप इस्तेमाल करते हैं, ये उनसे बदरजा हाँ बेहतर है। ये आला दर्जे का बेहतरीन नुस्खा है। तो इसमें मैं आपको बताता हूँ कि क्या क्या चीज़ कुदरती तौर पर पाई जाती है। तो इसमें है विटामिन सी, बायोटीन, विटामिन B6, विटामिन B2, विटामिन K2, विटामिन D3, फॉलिक एसिड, जिंक, आयरन, कैल्शियम, मैग्नीशियम, कॉपर, मैग्नीज, इतनी सारी चीज़ें, इतने सारे मिनरल्स, विटामिन B12, ये सारी चीज़ें, ये सारे विटामिन्स
یہ سارے منرلز آپ کی صحت کے لیے ضروری ہیں، آپ میں یہ ہونے چاہیے۔ اور کتنا اچھا ہوگا کہ جب یہ قدرتی طور پر آپ کو ملے، جیسے آپ کو سیب کھانے سے آئرن ملتا ہے، وٹامن سی ملتا ہے، آملہ کھانے سے آپ کو وٹامن سی کی کثیر مقدار ملتی ہے، تو آپ نیچر کی طرف ہے، نیچر ہی قدرت ہے۔ جب آپ قدرت کو چھوڑ دیں، قدرت کو ڈینائی کر دیں گے، قدرت پر اکتفا نہیں کریں گے، تو آپ یقین جانیے آرٹیفیشل چیز ایک چیز کو فائدہ دیتی ہے تو دو چیزوں کو نقصان دیتی ہے۔ یہ بات اٹل ہے، طے ہے، اس میں کوئی دوسری بات بالکل بھی نہیں ہے۔ تو آپ نیچر کی طرف آئیں، قدرتی چیزوں پر آپ اکتفا کرنا سیکھیں۔ یہ چیزیں آپ کو جو میں بتا رہا ہوں یہ اتھینٹک ہیں، میری آزمائی ہوئی ہیں، آپ اس کو سرچ کریں۔ آج جو میں آپ کو میڈیسن بتانے والا ہوں، اس کو استعمال کرنے سے پہلے آپ نے گوگل کر لینا ہے، اس کے فوائد آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ کوئی بھی نسخہ آپ کو کوئی بھی بتائے، میں یہ ضرور کہوں گا آپ پر یہ فرض ہے کہ آپ جو چیز کھا رہے ہیں آپ کو اس کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے کہ آپ جو استعمال کر رہے ہیں کیا یہ آپ کو فائدہ دے سکتا ہے۔ اگر فائدہ نہیں دیتا تو نقصان تو ضرور ہی دے گا۔ تو ایسے نسخوں سے آپ نے اجتناب کرنا ہے۔ اس نسخے کا آپ کو کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہونے والا، صرف فائدہ ہونے والا ہے۔ تو نسخے کی طرف چلتے ہیں۔ اسپیرولینا، یہ آپ کو مارکیٹ سے تھوڑا مشکل سے ملے گا لیکن مل جائے گا۔ جنکو بائلوبا، ریڈ جنسنگ، یہ ساری چیزیں آپ پہلی دفعہ سن رہے ہوں گے۔ مورنگا ایکسٹریکٹ، اسکند کا ایکسٹریکٹ لینا ہے، ازراکی مدبر، یہ ساری چیزیں آپ نے لینی ہیں 10-10 گرام، 10-10 گرام۔ جدوار خطائی 10 گرام، یہ ایک ہربل جڑی بوٹی ہے۔ آملے کا ایکسٹریکٹ 20 گرام۔ اولیو لیو ایکسٹریکٹ، یہ زیتون کے پتوں کا ایک ایکسٹریکٹ ہوتا ہے، یہ بھی آپ نے 20 گرام لینا ہے۔ یہ ساری چیزیں اگر آپ 20-20 گرام کر لیں تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ازراکی آپ نے 10 گرام ڈالنی ہے، یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے۔ ان تمام چیزوں کو آپ نے باریک پیس لینا ہے۔ باریک پیسنے کے بعد 1000 ملی گرام والا آپ نے کیپسول بھرنا ہے۔ بس ایک کیپسول آپ نے روزانہ لینا ہے، پانی کے ساتھ لے لیں یا دودھ کے ساتھ لے لیں، اس میں کوئی مضحکہ نہیں ہے۔ آپ یقین جانیے اگر آپ طاقت کی کوئی بھی اچھے سے اچھی میڈیسن کھا رہے ہیں، آپ اس کو چھوڑ کے اس میڈیسن کو استعمال کریں۔ بس 2 دن، صرف 2 دن، 2 دن میں آپ کو اس کا رزلٹ ملنے والا ہے۔ یہ بہترین نسخہ ہے، ہمارے پاس بھی اویلیبل ہے۔ صحت سے متعلق کوئی بھی سوال ہو تو سکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔